परचम रखना है ये ऊंचा हरदम। मुअज़्ज़िज़ सामिईन कराम और बिलखुसूस बहुत ही इज़्ज़त व तकरीम के लायक जनाब सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब और मोहम्मद अनीस कैमहानी भाई साहब और स्टेज पर और तमाम कारकुनान को मैं अपनी जानिब से 3 मार्च के यौम तशक्कुर को का खुशामदीद कहता हूँ और मुबारकबाद देता हूँ। और याद रखें, मैंने जो आयत करीमा आपके सामने तिलावत करने का शर्फ हासिल किया है, उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि जा अल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका, कि बेशक हक आया और बातिल मिट गया और बेशक बातिल ने मिटना ही था। तो ये इससे पता चला कि जब भी हक और बातिल का मुकाबला हो जाए, या इलाहल आलमीन या रब्बल आलमीन या रहमान या रहीम या करीम, ये 3 मार्च जो यौम तशक्कुर के निस्बत से या इलाहल आलमीन मनाया गया, या इलाहल आलमीन इस दिन को की निस्बत से, या इलाहल आलमीन इस कुरान पाक की तिलावत की बरकत से, या इलाहल आलमीन मुस्तफ़ा भाई को और अनीस कमखानी भाई को या इलाहल आलमीन हर किस्म के आफात व बलियात से महफूज फरमा। या इलाहल आलमीन PSB के तमाम ओहदेदारान और कारकुनान को आसमानी और ज़मीनी आफात व बलियात से महफूज फरमा। ज़ालिमीन के जुल्म, हासिदीन के हसद से महफूज फरमा। पार्टी के और तमाम ओहदेदारान को या इलाहल आलमीन लोगों के दिलों में मोहब्बत पैदा करने की तौफीक अता फरमा। या इलाहल आलमीन या रब्बल आलमीन इस पार्टी को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा। या इलाहल आलमीन हर किस्म के आफात व बलियात से महफूज फरमा। LK चांडियो साहब, नसीमुर रहमान साहब, लियाकत अली आज़मी साहब, आमिर शब्बीर साहब, उमैर अकरम साहब, शाहिद हुसैन साहब, रफ़ीक ख़ान साहब, तारिक महमूद साहब, आखिर में सैयद फ़रत हुसैन साहब, इन तमाम हजरात ने आज पाक से ज़मीन पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया है। पुरजोश तालियों में दिल की गहराइयों से इनको मुबारकबाद पेश करते हैं और उम्मीद रखते हैं कि पाक से ज़मीन पार्टी के इस काफ़िले में इनकी खिदमात इस तरक्की को, पाकिस्तान को मजबूत करने में हमारे साथ शामिल हाल रहेंगी। इन तमाम हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया। दिल की गहराइयों से पुरजोश तालियों में इस्तकबाल कीजिए इन तमाम इस अजीम कारवां का हिस्सा बनने वाले, पाकिस्तान को एक करने में, पाकिस्तान को अजीम मुल्क बनाने में अपनी कुर्बानियाँ, अपने हिस्सा डालने वाले इन तमाम सिंध के मशहूर व मारूफ मुअज़्ज़िज़ मोहतरम लॉयर्स वकला हजरात का दिल की गहराइयों से शुक्रिया। बहुत बहुत मेहरबानी, मोहब्बत। हमें नसीब नहीं करबला का बाप हुआ, ये बात अभी तारीख़ के हिजाब में है। किसे शिकस्त हुई, कौन फतेह याब हुआ। भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, 3 मार्च वो दिन है जब पाकिस्तान के इस अजीम फर्जंदों ने पाकिस्तान के लोगों को एक करने के लिए आवाज़ लगाई। पाकिस्तान के इस घुटन ज़दा माहौल में लोगों को बेयकीनी के इस कैफियत से निकाला और उनको ये यकीन दिलाया कि पाकिस्तान कायम रहने के लिए बना है। पाकिस्तान में जो तकसीम की लकीरें पिछले 70 सालों से हुक्मरानों ने खींची हैं, हम इन लकीरों को न सिर्फ ख़त्म करेंगे बल्कि पाकिस्तान में रहने वाले एक एक सिंधी, पंजाबी, पठान, माजिर, बलोची, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, इन सब की पहचानों का एहतराम करते हुए इन सब को सबसे पहले पाकिस्तानी बनाएंगे और पाकिस्तान को और पाकिस्तानी कौम को एक अजीम कौम बनाएंगे। इसकी आवाज़ लगाई। 3 मार्च वो दिन था जब ये 2 नौजवान इस कराची शहर में, जहां दुश्मनों के डेरे थे, जहां रॉ ऑपरेट कर रही थी, जहां कोई भी शख्स सर उठाकर ये बात नहीं कर सकता था कि आपने गलत किया है, जहां रियासत हाथ बांधे खड़ी थी, जहां हुक्मरान मसलियत के नाम पर वो सियासत कर रहे थे जिसके नतीजे में इस शहर में रोजाना लाशें उठती थी, जिस मसलियत के नाम पर की जाने वाली सियासत में इस शहर के बेटों ने
मौत की चादर अपने ऊपर तानी है। उस मसलियत की सियासत के नाम पर इस शहर को, जो पाकिस्तान की माशी शहर रखता, इस शहर के मैंडेट को गिरवी रखकर इस शहर पर रॉ को मुसल्लत किया गया है। और इस मुल्क की बदनसीबी देखो, ना तो रियासत बोलती थी ना हुकूमत बोलती थी। ऐसे माहौल में सैयद मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी ने पाकिस्तान के लोगों को बेदार किया है। हम शुक्रगुजार हैं, एहसानमंद है मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी के कि जिन्होंने पाकिस्तान को एक करने का बेड़ा उठाया है। मैं दरख्वास्त करूंगा प्रेसिडेंट पाक सरजमीन पार्टी जनाब अनीस कायम खानी साहब से कि वो यहाँ तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 मार्च को दोहराते हैं। आज 1 साल हो गया। मैं अपनी अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, आप सबका शुक्र अदा करता हूँ, पाकिस्तानी कौम का शुक्र अदा करता हूँ, अपने इन तमाम साथियों का शुक्र अदा करता हूँ कि आपने हमारा साथ दिया। 3 मार्च को दोहराते हैं, मैं खामोश रहता हूँ और आप इस्तकबाल कीजिए। समझिए 3 मार्च है सैयद मुस्तफ़ा कमाल का कि वो आएँ और 3 मार्च की तरह इंशाल्लाह आज को हमसे खिताब करें। मैं दावत देता हूँ सैयद मुस्तफ़ा कमाल को, चेयरमैन पाक सरजमीन पार्टी। जुल्मतों के सामने अवाम की जो ढाल है, खिदमते मिसाल है, मुस्तफा कमाल है, कमाल है, कमाल है, मुस्तफा कमाल है, कमाल है, कमाल है, मुस्तफा कमाल है, जिस पे हमको है यकीन ये वो काम आफरी। पाक सरजमीन पार्टी अनीस कायम खानी भाई, तमाम सेंट्रल कैबिनेट के रुफका, तमाम नेशनल काउंसिल के रुफका, तमाम जिम्मेदारान, पाक सरजमीन पार्टी की शोबे जात के जिम्मेदारान, तमाम जो जिम्मेदारान यहाँ पर आए हुए, तमाम कारकुनान भी नहीं है जो जिम्मेदारान यहाँ पर आए हैं, वकला बरादरी से जो हमारे अभी दोस्त नए शामिल हुए और जो पुराने वकील हैं हमारे, तमाम शोबे जात के लोगों को, मीडिया को, गर्ज ये कि जो भी मेरी इस वक्त आवाज़ सुन रहा है तमाम पाकिस्तान में, तमाम लोगों को अस्सलाम वालेकुम, तमाम पाकिस्तानियों को अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें मुंतखब किया, हमें मौत देने से पहले उसने हमें मुंतखब किया इस काम में, जिम्मेदारी के लिए। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमारे दिलों में, हमारे जहनों में अपना डर डाला, अपना खौफ डाला और हमें अपनी मौत के बाद के होने वाले सवालात का ख्याल हमारे दिलों में डाला कि जिस जिंदगी को हम गुजार रहे हैं और गुजार रहे थे, जिस नहज पे, जिस रास्ते पे हम चल रहे थे, जिन लोगों के साथ हम थे, उस रास्ते पे चलते हुए अगर मौत आ जाती तो ये दुनिया भी तबाह बर्बाद थी। चलो दुनिया तो खत्म हो जाने वाली चीज का नाम है, इंसान को एक दिन मर जाना है, लेकिन एज अ मुसलमान हमारा ये ईमान है, यहाँ की इस्टेब्लिशमेंट, ये दुनियावी इस्टेब्लिशमेंट दिलों को चेंज नहीं कर सकती, दिलों में को मजबूत नहीं कर सकती। हर इस्टेब्लिशमेंट को फना हो जाना है, दुनिया की हर पावर को फना हो जाना है। मेरे रब की इस्टेब्लिशमेंट ने हमेशा कायम रहना है। हमने अपने रब की इस्टेब्लिशमेंट से मदद ली है, उस इस्टेब्लिशमेंट की मदद लेकर हम यहाँ पर आए हैं। जब इन लोगों को यकीन नहीं आता था कि ये दो फर्द
दो लोग इस जबर के माहौल में, इस खौफ के माहौल में कैसे किसी दुनियावी ताकत के बगैर यहां पर आ सकते हैं, उनको पता ही नहीं। लोगों को जब ये तज्जिया करते हैं, उनको पता ही नहीं कि हमें हमारी एस्टेब्लिशमेंट कौन सी है। उनको ये पता ही नहीं कि ये दुनिया हमारे लिए कीड़े मकोड़ों से ज्यादा कोई हैसियत नहीं रखती। हमारे पास दुनियावी फिरौन ये कीड़े मकोड़ों से ज्यादा कोई हैसियत नहीं रखते। हमने अपने दिलों में अल्लाह का खौफ बसाया है। मेरा रब चाहे मुझे आज अभी इसी वक्त मौत दे दे, मेरा रब नहीं चाहे दुनिया की पूरी ताकत अपनी फिरौनियत को आजमा ले, मुझे कोई बाल मेरा बेका नहीं कर सकता, कोई खराश नहीं दे सकता। तो मुझे मेरे रब की एस्टेब्लिशमेंट आज मैं बबांगे दौल बोलता हूं कि हाँ, मैं एस्टेब्लिशमेंट का आदमी हूं। मेरे पार्टी के एक लोग एस्टेब्लिशमेंट के आदमी हैं। मेरी एस्टेब्लिशमेंट मेरी अल्लाह की जात है। मेरे रब की ताकत मेरी एस्टेब्लिशमेंट है। और मेरी एस्टेब्लिशमेंट के आगे जिस एस्टेब्लिशमेंट को मैं मानता हूं, सारी दुनियावी एस्टेब्लिशमेंट 0/0 है। सारी दुनियावी फिरौन 0/0 है। कोई हमें फना नहीं कर सकता। जब तक मेरे रब की एस्टेब्लिशमेंट मेरे साथ है, जब तक मेरी रब की एस्टेब्लिशमेंट मुझसे नाराज नहीं है, जब तक मुझे कोई परवाह नहीं है इस दुनिया की और दुनियावी ताकतों की और दुनियावी फिरौनों की। ये हमारी ताकत थी, ये हमारी ताकत आज है और ये हमारी ताकत इंशाअल्लाह ताला हमारी आखिरी सांसों तक रहेगी। तो मेरे भाइयों, रब का मेरे शुक्र अदा करता हूं कि उसने हमें मुंतखब किया, उसने हमें चुन लिया, हमें मौत देने से पहले ये काम करवा लिया उसने। मैं 1 साल पीछे जाता हूं, 3 मार्च को आज के दिन मैं अताउल्लाह कुर्द का नाम लूं। अच्छी जिंदगी गुजार रहा था बलूचिस्तान में, चलते चले आए, आते चले आए। इनको ये भी नहीं पता था इन लोगों को ओहदे कौन से दिए जाएंगे। किसी ने हमसे कोई बात नहीं की। मैं बिल्किस मुख्तार का जिक्र करूं, औरत है, अकेली औरत है, बाप बीमार है, 90 की गली में रहने वाली औरत है, कोई पुरसाने हाल नहीं है। बड़ी चीज होती है एमपीएशिप, बड़ी चीज होती है एमपीएशिप। अपनी एमपीएशिप की कुर्बान करते हुए और एक अनजाने से अंधेरी राह में जिसकी कोई मंजिल नजर नहीं आ रही थी, खुद से फोन करके आपने हाथों में दिए को जलाकर उस अंधेरे में रोशनी फैलाने के लिए चलती चली आई एक औरत, जिसके लिए बड़ी चीज होती है एमपीएशिप। मुझे बताओ। और मैं आसिफ हसनैन 3 तारीख को हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, 4 मार्च 2016 को खुद से कॉल आती है, सारी चीजें तय होती हैं। आसिफ हसनैन ने 4 मार्च को मुझे कॉल की। मोहम्मद रजा भाई लंदन में अपनी जिंदगी गुजार रहे थे, सेटल जिंदगी गुजार रहे थे, 25 सालों से पाकिस्तान नहीं आए थे। खुद कॉल की और यहां पर आकर अपने आप को काउंट करवाया। मैं किस किस का नाम लूं? मैं अपने हफीज भाई का नाम लूं, एमपीए थे, सारी जिंदगी उन्होंने सियासत की है, सारे नशेबो फराज देखे हैं, कोई फ्यूचर नहीं था। हमारे पास आने वालों को तो इस्तीफा देकर आना पड़ता था। 3 मार्च की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद 2 घंटे के बाद इनकी पहली कॉल आई और उन्होंने गैर मशरूत तौर पर जो है वो शामिल होने का अंदिया दिया, एप्रिसिएशन की। मैं आसिया इसाक बाजी का मैं जिक्र करूं, पार्टी में सेटल थे, जनरल मुशर्रफ साहब की पार्टी की। ये वो लोग हैं और इनके खानदान वाले, इनके घर वाले, लाजमी घर वालों ने पूछा होगा कि कहां जा रहे हो, लाजमी घर वालों ने पूछा होगा कि किसके पास जा रहे हो। इनके घर वालों का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, इनके घर वालों का शुक्रिया अदा करता हूं कि जिनकी सपोर्ट के बगैर ये यहां पर बैठ नहीं सकते थे। ये सब लोग अपनी अपनी जिंदगियों में थे, अपने घर वालों के पास थे। मेरे पास तो काउंसलर नहीं था किसी को देने के लिए। और सबसे अजीम मेरे साथियों, सबसे अजीम तुम हो। अगर तुम नहीं जुड़ते तो आज कितनी ही अच्छी
بات ہو جاتی, کتنی ہی اچھی بات ہم کر لیتے, کتنی ہی اچھی بات ہم کر لیتے. آج پاکستان کے ایک ایک گھر میں یہ پیغام نہیں پہنچتا. ہم کتنے ہی اچھے ہو جاتے, نظریہ کتنا ہی اچھا ہو جاتا, آج اس ملک کے غریبوں کی تقدیر بدلنے کے دعوے دار ہم نہیں ہو سکتے تھے اگر تم نہیں جڑتے. آج میں تمہاری موجودگی میں, تمہارے اپنے ساتھ جڑنے کی وجہ سے, تمہارے اس قافلے کو لبیک کہنے کی وجہ سے میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ اللہ نے اس ملک کے غریب بچوں کے تقدیر کو بدلنے کا فیصلہ لکھ دیا ہے. انشاءاللہ تعالی آئندہ آنے والا وقت پاک سرزمین پارٹی کے نوجوانوں کا ہے. آئندہ آنے والا وقت وطن پرستوں کا ہے. آئندہ آنے والا وقت ہمارے تمام اس ملک کے غریبوں کا ہے. میں جتنے لوگ بھی اس جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, سب لوگوں کا, میں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, میں سب سے مخاطب ہوں. یقین جانیے میرے لیے کسی نام کے ساتھ کوئی خاص وابستگی یا کم وابستگی نہیں ہے. میں آپ لوگ جن کے میں نام نہیں لے پا رہا ہوں یا جو نام نہیں ہے میں لکھ کر نہیں لے کر آیا ہوں, میں آج اس کو کاسمیٹک انداز میں آپ سے دل کی بات شیئر کرنا چاہتا تھا. میں تو اس خاتون کا چہرہ میرے سامنے ہے کہ جو میری پریس کانفرنس کی, انیس قائم خانی کی پریس کانفرنس کے بعد پریشان ہو کر میرے گھر پر آتی ہے فیملی لے کر کہ تمہارے ساتھ کوئی نہیں, تمہارا فائدہ, تمہاری اگلی نسلوں کا فائدہ اپنے آپ کو الگ کرنے میں نہیں ہے, اس پاکستان کے ساتھ جوڑنے میں ہے. آج تو تم نے میری بات مان لی ہے, لیکن اگر تم میں سے ایک آدمی بھی میری بات نہیں مانتا, میں تمہیں یہی پیغام, یہی دعوت دیتا چلا آتا, اپنی آخری سانسوں تک اپنا سٹانس چینج نہیں کرتا. تمہارا فائدہ پاکستان سے جڑنے میں اور ملنے میں ہے. اب جب یہ پروپیگنڈا ختم ہو گیا, یہ پروپیگنڈا کام نہیں کیا دشمنوں کا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں, تو آج کل ایک نئی ٹرمینالوجی آ گئی ہے. آج کل ایک نئی ٹرمینالوجی آ گئی ہے کہ یہ انیس قائم خانی اور مصطفیٰ کمال نے آ کر مہاجروں کے مینڈیٹ کو ڈیوائیڈ کر دیا, تقسیم کر دیا. یہ ایک نیا ڈرامہ آ گیا ہے, یہ ایک نئی اصطلاح آ گئی ہے. یہ کب آئی ہے؟ یہ ابھی ریسنٹلی آئی ہے, یہ ابھی حال فی الحال 3-4 مہینوں میں آئی ہے. جب یہ پروپیگنڈا کر کے تھک گئے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں, لوگ نہیں رکے ہمارے پاس آتے ہوئے, پھر یہ کہا گیا کہ ان کے پاس کرمنل آ رہے ہیں. یہ تم لوگ سارے بیٹھے ہوئے ہو, یہ سب تم لوگ کرمنل ہو, یہ سب کرمنل ہو. یہ پریس کانفرنسز اٹھا کر دیکھو, اور مجھ پر یہ الزام ہے کہ میں نے یہاں پر ڈرائی کلین مشین لگا رکھی ہے. میں لوگوں کو جو ہے وہ غلط لوگوں کو, کرمنل لوگوں کو دھو کر اس میں سے ان کو صاف کر رہا ہوں. کتنے بے وقوف لوگ ہیں کہ مجھے سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں کہ میں لوگوں کو دھو رہا ہوں, صاف کر رہا ہوں. مجھے فخر ہے اس دھونے پہ, صاف کرنے پہ. ابے تم کیوں گندے رہنا چاہتے ہو یار؟ تم بھی آؤ, تم کیوں اپنے ساتھ, تم کیوں گندے رہنا چاہتے ہو؟ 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 ہاں تمہیں اللہ تعالیٰ نے ابھی تک توفیق نہیں دی ہے توبہ کرنے کی. تمہیں ابھی بھی دنیاوی قوتوں کے پیچھے چلنے کا شوق پڑا ہے. جس دن اللہ تعالیٰ تمہیں یہ توفیق دے دے گا توبہ کرنے کی, تم بھی اپنا گند لے کر میرے پاس صاف کرنے کے لیے آ جاؤ گے. اب مجھے میری لانڈری میں خود کو دھلوانے کے لیے آ جاؤ گے, میری لانڈری میں خود کو دھلوانے کے لیے آ جاؤ گے. خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں نہیں امبیرس کروں گا, خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں نہیں سوال کروں گا, خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں ایک دفعہ بھی شرمندہ نہیں. پاکستانیوں, پاکستان کی حکومتوں, اے پاکستان کے اداروں, میں تمہیں سوال کرتا ہوں. مجھ پر الزام لگایا گیا فلاں کرمنل آ گیا میرے پاس, مجھ پر الزام لگایا گیا انیس قائم خانی پر الزام لگایا گیا فلاں کرمنل میرے پاس آ گیا. مجھے اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ, اس 12 مہینوں میں اس پاک سرزمین پارٹی کے ماننے والوں نے کسی کو ایک پتھر بھی مارا ہے؟ کسی کو ایک پتھر بھی مارا ہے؟ کسی کو ایک گالی بھی دی ہے؟ ہاں میں گارنٹی لیتا ہوں اس 1 سال کا ٹائم ہو گیا, پورے 1 سال
ہم پر گولیاں چلائی گئیں, ہم پر ڈنڈے برسائے گئے, ہمیں زخمی کیا گیا, ہمیں مارا گیا, ہماری گاڑیاں توڑی گئیں. ہم نے پلٹ کر اتنے سارے ناموں کے باوجود ہم نے پلٹ کر کسی کو ایک پتھر نہیں مارا ہے. تمہیں گارنٹی دیتا ہوں کہ اپنی آخری سانس تک ہم پلٹ کر کسی کو ایک پتھر نہیں ماریں گے. خدا کے واسطے ان بچوں پہ کو ایک موقع دو. خدا کے واسطے یہ میں 216 لوگوں کے لیے میں نے پارٹی نہیں بنائی تھی. یہ 216 لوگ, لاپتہ لوگ, میں ابھی اعلان کرتا ہوں کہ میں اپنی پارٹی میں بھی نہیں رکھوں گا اگر تم کہو گے تو, لیکن ان کی ماں کے پاس ان کے بچے بھیج دو. اس لیے میں ان 216 لوگوں سے میں نے کوئی کام نہیں کرانا ہے. میں ان کے لیے نہیں, لاپتہ لوگوں کے لیے میں نے پارٹی بنائی تھی. میں صرف بتانا یہ چاہتا ہوں, یہ لاپتہ لوگوں کے گھر والے, یہ اسیر لوگ, یہ اسیروں کے گھر والے الطاف حسین کا ایندھن ہے. وہ پاکستان کو جب گالی بکنا ہوتا ہے انہیں, وہ ان لوگوں کا سہارا لیتے ہیں. وہ ان لوگوں کے سہارے سے لوگوں پاکستان کو گالی بکتے ہیں, پاکستان کے جرنیلوں کو گالی بکتے ہیں, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو گالی بکتے ہیں, پاکستان کی حکومتوں کو گالی بکتے ہیں, نام لے لے کر اداروں کے سربراہوں کو گالی بکتے ہیں. میں نہیں کہہ رہا تم اب سے آنے والی 3 دن پہلے تک کی ویڈیوز اور آڈیوز دیکھو. میں پاکستان کے لیے پاکستان کی حکومت سے اور اداروں سے بھیک مانگ رہا ہوں, پاکستان کی خاطر بھیک مانگ رہا ہوں. یہ کانٹا چبھا ہوا ہے, اس شہر کے دل میں ایک کانٹا چبھا ہوا ہے. خدا کے واسطے اس کانٹوں کو نکالو. یہ ہزاروں مائیں, یہ ہزاروں فیملیز در بدر کی ٹھوکریں کھاتی پھر. اس مارچ پہ لے کر جا رہا ہوں کہ نشتر پارک میں جب ہم اپنا ورکرز کنونشن کریں گے, اپنے یوم تاسیس منائیں گے, پارٹی بننے کی تاریخ تھی وہ ہماری, میں اس دن آج میں حکومت کو یہ ٹائم دے دیتا ہوں 20 دنوں کا, اور اپنے حالات وہ سیکیورٹی کے حوالے سے ٹھیک کر دیں. میں اپنی آخری سانس تک پاک سرزمین پارٹی کا ایک ذمہ دار. ہم نے کوئی ڈیٹ ویٹ کے اوپر یہ چیزیں ختم نہیں کرنی ہیں. اب ہماری زندگیوں کے آخری سانس تک لوگوں کے حقوق نہیں ملیں گے. ہماری تاحیات ہماری یہ ڈیٹ قائم رہے گی, آخری سانس تک یہ ڈیٹ قائم رہے گی, یہ جدوجہد قائم رہے گی. میں صرف اعلان کرنے کی ڈیٹ کو میں آگے لے کر جاتا ہوں, اور میں 23 ان واقعات کی وجہ سے, صرف ان حالات کی وجہ سے میں لوگوں کو اور حکومت کو امتحان میں نہیں ڈالنا چاہتا. یہ ملک میرا ہے, میں اس ملک کو اون کرتا ہوں, اس ملک کے وزیر اعظم کو اون کرتا ہوں, اس ملک کے اداروں کو اون کرتا ہوں, اس ملک کی عوام کو اون کرتا ہوں. میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اب ہم 23 مارچ کو انشاءاللہ تعالی جو ہمارا ورکرز کنونشن ہے وہ آخری ڈیٹ, اس دن میں اپنے لاہ عمل کا اعلان کروں گا. اور یہ وجوہات میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ کس وجہ سے میں اس کو اس ڈیٹ پہ لے کر جا رہا ہوں. اس دن اپنے لاہ عمل کا اعلان کروں گا, اور آپ کو within few days انشاءاللہ تعالیٰ کوئی ایسی ڈیٹ دی جائے گی اس دن کہ جس دن کے بعد پھر ہم بات نہیں کریں گے, ہم مظاہرہ کریں گے. وہ مظاہرہ کیا ہوگا وہ اس دن پتہ چلے گا کہ وہ مظاہرہ کیا ہوگا جب وہ ہو رہا ہوگا. جس طرح سے لوگوں نے ہمیں پہلے دن سیریس نہیں لیا اور آج لوگ ہماری بات مانتے ہیں, میں تمہیں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ حق اور سچ کے ساتھ قانون میں رہتے ہوئے جب ہم اپنی اسٹرینتھ شو کریں گے, جب پاکستان پورا ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا, دیکھنا 70 سالوں سے نہ حل ہونے والے مسائل انشاءاللہ تعالی 70 گھنٹوں میں حل ہو رہے ہوں گے. اس پاکستان کے مسائل حل ہو رہے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. ہمارے پاس اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے. آخری سانسوں تک یہ مطالبات اور ان کی جدوجہد کے لیے کوئی انلیمیٹڈ ہمارے پاس ٹائم ہے. ہم کوئی ڈیٹ دے کر اس کے بعد فارغ, ہم ایک کے بعد دوسری کے بعد تیسری, اور جب تک ہمارے لوگوں کے حالات ٹھیک نہیں ہو جاتے, ہمارے حقوق, ہمارے اختیارات, ہمارے وسائل گراس روٹ لیول پہ آ نہیں جاتے, ہم اپنی آخری سانس تک یہ جدوجہد جو ہے وہ جاری رکھیں گے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو, ہمیں اچھے کام کرنے کی توفیق دے, برائی سے روکے, اور پاکستان کے تمام لوگوں کے دن پھیر دے. آج اس بات کو ختم کرتے ہوئے میں اس تاریخ کو میں اور انیس قائم خانی بھائی دہرانا چاہتے ہیں کہ ہم 3 مارچ کو آئے تھے اور اپنی پریس کانفرنس میں ہم نے اس پاکستان کے جھنڈے کو فوقیت دی تھی اور آخری سانس تک فوقیت دیتے رہیں گے. میں انیس بھائی سے گزارش کرتا ہوں
کہ آئیے اور ایک دفعہ پھر اس پاکستان کے جھنڈے کو میں اور آپ اسی طرح سے لہراتے ہیں جس طرح سے ہم نے 2016 اے میرے وطن پرست قدم بڑا وطن پرست اے میرے وطن پرست قدم بڑا وطن پرست پیار کے وفاؤں کے دیے جلا وطن پرست پاک سرزمین کے عزم عالی شان ہے حوصلے جوان ہیں حوصلے جوان ہیں قدم بڑا قدم بڑا قدم بڑا قدم بڑا علم کے چراغ سے اس کو جگمگائیں گے ہر قدم پہ ایک نئی شمع ہم جلائیں گے پاک سرزمین کے عزم عالی شان ہے حوصلے جوان ہیں حوصلے جوان ہیں قدم بڑا قدم بڑا قدم بڑا قدم بڑا زندگی کی روشنی وطن پہ ہم بار گئے اس چمن کا گوشہ گوشہ پیار سے سوار گئے پاک سرزمین کے عزم عالی شان ہے